बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुलाबी पोइट्री के देखने और सुनने वालों को मोहब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में एक नई कहानी लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद है ये कहानी आपको बेहद पसंद आएगी। कहानी पर जाने से पहले आप तमाम हजरात से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल की अलामत को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। मैं पागल हो जाऊंगी, मेरी शक्ल देखो, मैं भिखारन बन गई हूँ, थक गई हूँ मैं। वो मेरे पास बैठ कर बोला, तू हर वक्त झगड़ती रहती है, कभी तो प्यार से बात कर लिया कर मेरे साथ। मैंने उसे साइड पे धक्का दिया, वो खामोश हो गया। मैं थक हार गई थी, अब सोच रही थी बस इससे तलाक ले लूं। अपने एक दो कज़न से भी बात की थी जो वकील थे। उन्होंने तसल्ली दी कि हम साथ हैं आपके, तलाक ले लो उस कमीने से। मैं सोच रही थी आज घर आएगा तो बस उसको बोल दूंगी तलाक दे दो मुझे। मैं इंतज़ार कर रही थी। वो रात 10 बजे आया। बच्चे सो रहे थे। दोनों बच्चों के माथों पर उसने बोसा दिया, उनके हाथ चूमे, फिर चारपाई पे बैठकर मुझे आवाज़ दी, शहनाज मुझे रोटी दे। मैं करवट बदले लेटी रही। उसने फिर आवाज़ दी, शहनाज सुन ले, उठ जा। मैं चुप रही। वो पास आया, मुझे देखा। मैंने आंखें बंद कर ली। मुझ पे कंबल उड़ाकर बोला, थक जाती है सारा दिन। फिर किचन में गया, खाना देखने लगा। कुछ भी नहीं था खाने के लिए। एक प्याली में नमक मिर्च डालकर उसमें थोड़ा पानी मिलाकर सूखी रोटी खाने लगा। मैं देख रही थी। मैं दिल में सोचने लगी, ये मरता भी नहीं है। वो खाना खाकर सो गया। दूसरे दिन सुबह सुबह हम किसी बात पे झगड़ने लगे। मैंने उसे कहा, बस मुझे तलाक दे दो, मैं अब बर्दाश्त नहीं कर सकती, मैं थक गई हूँ। गुस्से में मैंने उसके कपड़े भी फाड़ दिए। वो तलाक का नाम सुनते ही चुप हो गया। जल्दी से कपड़े चेंज करने लगा, फिर बाइक ली और बाहर जाने लगा। मैंने चिल्लाकर कहा, अल्लाह करे तू मर जाए, मेरी जान तो छूट जाएगी तुमसे। वो बाइक बाहर खड़ी करके कमरे में गया, किसी कॉपी पे कुछ लिखा चला गया। मैं गालियां दे रही थी, रो रो कर थक गई थी। उसे बदुआएं दे रही थी। मैंने इरादा कर लिया था अब बस उस इंसान के साथ नहीं रहना। 2-4 घंटे गुजरे और मैं मैके जाने लगी। बच्चों को साथ लिया। इतने में गली में एक शोर बरपा हुआ। मैं रो रही थी। हमारे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला। पूरा गांव चरपाई उठाए मेरे दरवाजे के सामने खड़ा था। मैं हैरान थी, क्या हुआ? इतने में एक लड़का फ़ोन पे बात कर रहा था, यार अकबर का एक्सीडेंट हुआ है और वो मर गया है। ये सुनते ही जैसे मुझ पर क़यामत टूट पड़ी। मैं साकत हो गई। चारपाई सहन में रखी गई। सब लोग कब्र खोदने की बात करने लगे। कुछ जनाजे का टाइम देखने लगे। मस्जिद में ऐलान होने लगा। अकबर मेरे सामने चारपाई पे लेटा हुआ था। कौन यकीन करेगा वो मर चुका है। मैं चीखने चिल्लाने लगी, अकबर उठ जा, मैं नहीं कुछ मांगती, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं तलाक की बात भी नहीं करती। मैं उसके पाँव चूमने लगी, अकबर उठ जा, मेरी जान उठ जा, देख देख मैं कहीं नहीं जा रही, मुझे तेरे साथ ही रहना है, मैं भूखी प्यासी रह लूँगी, मुझे यूँ छोड़ कर ना जा, मैं खाना बना कर लाती हूँ, भूख लगी है ना तुमको? लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। अब वो मुझे छोड़कर जा चुका था। मैं चीखती चिल्लाती रही, लेकिन वो मनोमट्टी तले जा सोया।
اس کے جانے کے بعد مجھے دنیا کے رنگ نظر آنے لگے، مجھے رشتے بدلتے دکھائی دینے لگے، پھر جو اپنے تھے وہ سب منہ موڑنے لگے، مجھ پہ دنیا نظریں کسنے لگی، بچے بابا ڈھونڈنے لگے، اب کون ان کا نیند میں آ کر ماتھا چومے گا، کون مجھے آواز دے گا، کون میرے تلخ لہجے برداشت کرے گا، مجھ سے مکان چھین لیا گیا، جو حصہ بنتا تھا وہ بھی نہ دیا، میں اکبر کے بعد در بدر ٹھوکریں کھانے لگی، اب بچے بھی کچھ فرمائش نہیں کرتے، وہ جانتے ہیں بابا اب نہیں رہے، میرے سگے بھائی بھی منہ موڑ گئے، میں لوگوں کے گھروں میں نوکرانی بن کے کام کرنے لگی۔ ایک دن مجھے اس کی ڈائری ملی جس پہ لکھا تھا شہناز سے شادی کر کے بہت خوش ہوں، شہناز سے بہت پیار کرتا ہوں، وہ پاگل ہے، بالکل سمجھتی ہی نہیں، جھگڑتی رہتی ہے، دیکھو آج اس نے مجھے کھانا نہیں دیا، وہ کہتی ہے مہنگا موبائل لا کر دو، اسے کیسے بتاؤں، نہیں لا سکتا، آج میرے بچوں کو میرے بھائی نے گالی دی، میں بہت رویا ہوں، میرے بچے میری جان ہے، شہناز کو بخار ہے، وہ بیچاری میرے لیے کیا کچھ برداشت کر رہی ہے، اللہ نے چاہا تو ہمارے حالات بدل جائیں گے، پھر شہناز کو دنیا کی ہر خوشی دوں گا، اب وہ مجھے کھانا نہیں دیتی، میں جانتا ہوں ناراض ہے مجھ سے، میں نے نمک مرچی کے ساتھ سوکھی روٹی کھائی ہے، آج میری کمر میں اینٹ لگی ہے، زخم بہت گہرا ہے، یہ شہناز کو نہیں بتاؤں گا، وہ پریشان ہو جائے گی بیچاری، ڈاکٹر کہہ رہا تھا 15 ٹانکے لگنے ہیں، آج مجھے چوٹ لگی ہے، کہہ رہی ہے طلاق دے دو، میں مر جاؤں گا اس کے بنا، ابھی غصے میں ہے، ٹھیک ہو جائے گی، میں ڈائری کو سینے لگا کر چیخ چیخ کر رونے لگی، ہم سفر تو ہم سفر ہوتا ہے نا، وہ جیسا بھی تھا میرا سایہ تھا، میری ڈھال تھا، اس کے بعد زمانے کی ٹھوکریں کھا کر سمجھی ہوں، اس کے ساتھ میرے دونوں جہاں تھے، تھک ہار کر گھر آتی ہوں، اب ٹوٹ گئی ہوں، میں بچوں کی خاطر زندہ ہوں، بس ورنہ کب کی ختم ہو جاتی، میں خود کو اذیت دیتی ہوں، کیوں جھگڑتی تھی اس کے ساتھ، کیوں اس کو ستاتی تھی، کیوں میں لوگوں کو دیکھ کر بڑے خواب دیکھتی تھی، وہ میرے ساتھ ہوتا تو کیسی زندگی گزر رہی ہوتی، کیا میں بخشی جاؤں گی، کیا اللہ مجھے معاف کرے گا، میں مشکل وقت میں اس کا سہارا، اس کی ہمت نہ بن سکی، میں مطلب پرست لالچی ہو گئی تھی، اب تو اکثر لوگ میری مدد کرتے ہوئے میرے جسم کی بات بھی کرتے ہیں، سب عورتوں سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتی ہوں کہ پیسہ ہم سفر کے سامنے خاک بھی نہیں ہے، لالچ اور بڑے بڑے خوابوں کی تمناؤں میں لوگوں کی نوکرانی نہ بن جانا، شوہر اگر ایک وقت کی روٹی بھی کھلائے تو مسکرا کر سینے سے لگ جانا، خدا کی قسم زمانے کی لاکھ تلخیوں کو وہ تمہاری خاطر اپنے سینے پہ برداشت کرتا ہے، پلیز اگر کوئی بہن اپنے شوہر سے بیزار ہے تو وہ سمجھ جائے اس سے پہلے کہ آنسو اس کا مقدر بن جائیں۔ دوستو، آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اور جانے سے پہلے آپ تمام حضرات سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل کی علامت کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔ اسی کے ساتھ آپ کا دوست آپ سے اجازت چاہتا ہے، پھر ملیں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ ہم سب کا حامی و ناصر، اللہ حافظ، السلام علیکم۔